ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा, अब आप सीरियस हो जाएं। टॉपिक है हमारा इकबाल। पिछले महीने क्या इसी महीने आपका सीरत के कॉन्फ्रेंस का सीरत का क्विज़ कब हुआ था? इसी महीने हुआ था ना। अब इकबाल का डे आता है नवंबर में, और फिर कायदे आज़म पैदा हुए थे 25 दिसंबर। 25 दिसंबर को क्रिश्चियंस का क्रिसमस भी होता है, लेकिन 25 दिसंबर को क्रिसमस की हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कोई पक्की डेट नहीं है पता, वो बस उसके 25 दिसंबर के साथ रख लिया है तो बस मनाया जाता है। कायदे आज़म की डेट 25 दिसंबर है। तो अब हम कायदे आज़म और इकबाल का इकट्ठा एक सीरत क्विज़ करेंगे। तो मैं आपको इकबाल का हल्का सा तारुफ करा रहा हूँ। इकबाल को समझने के लिए इकबाल को कई दफ़ा पढ़ना पड़ता है। इकबाल इज़ वेरी वेरी डीप, इकबाल इज़ वेरी बिग। और आपको पहले भी पता है ना कि उर्दू में जो सबसे बड़े लोग हैं उनमें गालिब, इकबाल, मीर, दाग, ये सारे बहुत बड़े लोग हैं। तो इकबाल, हम ये मुख्तलिफ इकबाल ने जो मैसेज दिया ना उसकी मुख्तलिफ हमारे लेवल की, आम लेवल की अंडरस्टैंडिंग की चीज़ें, उससे बहुत डीप लेवल की भी चीज़ें हैं जो फिर आप जब बड़े हो जाएंगे ना कभी, बायोलॉजिकली नहीं, ज़हनी तौर पे, तो फिर आपको समझ आएंगे। तो इधर से एक तरह से शुरू करते। एक तो छोटे छोटे बच्चों की चीज़ें हैं, जैसे सौ काम खुशामद से निकलते हैं जहाँ में, एक नज़म है ना इकबाल की, कौन सी, मकड़ा और मक्खी। वो मक्खी आती नहीं थी तो फिर मकड़े ने उसकी खुशामद की, फिर उसके आ गई, फिर उसने कड़म करके हड़प कर ली। तो आखिर में नतीजा ये निकलता, सौ काम खुशामद से निकलते हैं जहाँ में, देखो जिसे दुनिया में खुशामद का है बंदा। क्योंकि कोई ना मानता हो ना, उसकी थोड़ी सी आप खुशामद करें, मान जाएगा। ठीक, इसी तरह नहीं है चीज़ निकम्मी कोई ज़माने में कोई चीज़ निकम्मी नहीं है। अल्लाह ताला ने कोई भी चीज़ ऐसे नहीं बनाई कि जो खाम बनाई हो, चाहे वो मक्खी है या मच्छर है। हर एक चीज़ से पैदा खुदा की कुदरत है, कि जो भी चीज़ है ना उस पर आप गौर करें तो आपको पता चलेगा कि इसे बनाने वाला वाकई कोई बहुत बड़ा सन्ना है, कोई बहुत बड़ा कारीगर है, मुसव्विर है। ठीक है ना। तो अल्लाह ताला की बनी हुई कोई चीज़ कोई कोई भी नॉर्मल नहीं है। उसके अंदर घुसेंगे तो आपकी अकल बिल्कुल हैरान रह जाएगी। तो ये जैसे इस किस्म के शेर भी हैं कि दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उनका आपस में जो इंटरडिपेंडेंस है, उनके आपस में जो कनेक्शन है, उससे पता चलता है कि ज़िंदगी क्या है। जैसे कायम ये उनसरों का तमाशा तुझी से, उनसर होते हैं एलिमेंट्स, लोहा इज़ एन एलिमेंट, डायमंड इज़ एन एलिमेंट, एलुमिनियम इज़ एन एलिमेंट, कार्बन इज़ एन एलिमेंट। तो ये जो तमाशा इनका हो रहा है ना, हर एक शय में ज़िंदगी का तकाजा तुझी से है। ये अल्लाह ताला की ज़ात, अल्लाह ताला की ज़ात की वजह से ये सारी चीज़ें उसी ने बनाई हैं, और उसने उनमें ये प्रॉपर्टीज़ डाली। हम उन प्रॉपर्टीज़ को कहते हैं, हम साइंस पढ़ रहे हैं तो हम समझते हैं कि ऑटोमेटिकली उसमें प्रॉपर्टी आ गई है। ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन ऐसे घूम रहा है तो उसका मतलब ऑटोमेटिकली घूम रहा है, सूरज घूम रहा है, तो ऐसे नहीं है। ये अल्लाह ताला की कुदरत है कि वो चीज़ें हैं। और आप रोज़ाना जो सुबह दुआ पढ़ते हैं वो कौन सी है? अक्सर पढ़ते हैं ना, वहाँ पे लब पे आती है दुआ बन के, है ना। तो अब तो पढ़ के आपको मतलब क्यों नहीं आता उसका, मैं आप ज़बानी पढ़ देते हैं, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, और आगे कोई पता क्या कह रहे हैं पता नहीं। ठीक है ना। तो इकबाल ने उसमें काफ़ी चीज़ों के साथ कहा है ना कि अपने आप को शमा की तरह देखो, अपने आप को परवाने की तरह देखो। ठीक है ना। परवाना क्या करता है, उसे कितना शौक़ होता है जलने का, यानी मेहनत करने का, यानी कि अपने आप को कंज्यूम करने का। तो आप भी किसी मकसद की खातिर अपनी ज़िंदगी खपाओ। इसी तरह शमा होती है तो खुद जल जाती है, लेकिन दुनिया को क्या देती है? रोशनी। तो आप भी खुद अपने आप को एफर्ट करो, लेकिन दुनिया को आप एक रोशनी दो। शमा की तरह जलेंगे बज़्म गहे आलम में, खुद जलें दीदा अगियार को बीना कर दें। कि खुद तो जलें लेकिन लोगों की, गैरों की जो आंखें हैं, दीदा मैंने आंखें, ठीक है ना, दीदा वर आंखों वाला, मंजर बहुत दीदनी था, बहुत ही देखने के काबिल था। समझ आ गई? कर दें। तो इसी तरह इकबाल हमारे लिए जो मैसेज है वो ये है कि किसी चीज़ का इश्क होना चाहिए, शौक़, मकसद, एफर्ट, जद्दोजहद। अगर ज़िंदगी ऐसी गुजारनी है फिर कोई फ़ायदा नहीं है। जैसे आरज़ू के खून से रंगी है दिल की दास्तां, नग़मा इंसानियत कामिल नहीं गैरस फ़ुग़ां का मतलब होता है गम, कि ये नहीं हो सकता कि ज़िंदगी हो और उसमें सोज़ और गम और वो ना हो, वो आएगा ही आएगा। ठीक है ना। तो
आपकी ज़िंदगी में विशेज़ और वो चीज़ रहेंगी और आपके टारगेट ज़िंदगी में हों और आप अचीव करने की कोशिश करें तो फिर लाइफ है। अगर आपकी ज़िंदगी में उस किस्म की कोई जस्तजू ही नहीं है और कोई एफर्ट ही नहीं है तो फिर वो लाइफ नहीं है, वो एज गुड एज डेथ। हादसाते गम से है इंसान की फितरत को कमाल। कहते हैं ना भाई यार मेरी ज़िंदगी में तो बहुत मुश्किलात आ गई हैं, तो नहीं, इकबाल कहते हैं कि हादसाते गम से है इंसान की फितरत को कमाल। इंसान ने अगर कमाल हासिल करना है तो उसे ज़िंदगी में हादसात से गुजरना पड़ेगा। आर यू हियर? आप इधर ही बैठे हुए हैं? अच्छा। गाजा है आईना ये दिल के, गाजा है आईना ये दिल के गिर्द मलाल। ये कैसे जुड़ तो नहीं रहा। गाजा है आईना ये दिल के, गाजा तो मतलब होता है कि लड़ाई, जिससे गजवा भी लफ्ज़ निकला है, एफर्ट, जद्दोजहद, वो दिल के आईने के इर्द गिर्द जो गुबार लग जाता है ना उसको दूर करता है। यानी कि आप ज़िंदगी में वेले बैठे रहें, तानासानी से बैठे रहें, वो लाइफ नहीं है। लाइफ है कि आप एफर्ट करें। ठीक, तो ठीक है ना। तो बाज़ लोग होते हैं उनकी जितना मर्जी करते रहो, नहीं सुनना उन्होंने। ठीक, तो ऐसे लोगों को इकबाल आइडेंटिफाई करते हैं कि वो अपने आप को चेंज करें। ना हो तबीयत ही जिनकी काबिल, ठीक है, तो उनकी तरबियत उनको संवारती नहीं है। ठीक है ना। ना हो तबीयत ही उनकी जिनकी काबिल, नहीं वो तरबियत से कभी संवरते, वो तरबियत से भी नहीं संवरते क्योंकि उन्होंने अपने आप को संवरने का इरादा ही नहीं किया हुआ। ये ठीक है ना। तो साथ ये भी कहा है कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। आप कहें ना कि ये दुनिया तो ख़त्म होगी, आप तो जो ढूंढ रहा होगा उसे एक नई दुनिया अल्लाह ताला खोल देंगे। और ऐसा होता है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने दूर चले गए थे, वो भी एक शेर आएगा। ठीक है। लेकिन अब तरबियत तो हर जगह पे हो रही है, लेकिन बंदे ऐसे नहीं मिल रहे जो वाकई चेंज लेके आएँ और जो करेज जिन में हो। तरबियत आम तो है, जौहर काबिल ही नहीं, काबिल बंदे नहीं मिल रहे। ठीक, तो काबिल अपने आप को बनाएंगे ना। काबिल आप बनेंगे इल्म से, यकीन से, खुलूस से, जुरत से, वो चीज़ें आएंगी। इकबाल का वो शेर है ना कि वो ये चार अनासर हूँ तो बनता है मुसलमान। क्या है, नहीं आता? अच्छा, माशाल्लाह। ठीक, तो जिससे हो तामीर आदम की वो गिल, ये वो गिल ही नहीं। गिल, गिल का मतलब होता है मिट्टी, कि जिससे आदमी तामीर हो, ये तो वो मिट्टी नहीं है, ये वो लोग नहीं है, इन पे कोई असर ही नहीं होता, सुनते ही नहीं है। तो इकबाल अपने इर्द गिर्द के उस किस्म के जो मुसलमान जो ग़ुलामी में रह रहे के बिल्कुल ही डल हो चुके थे, उनके बारे में ये भी कह रहे हैं। ज़िंदगी, इकबाल कह रहे हैं कि ज़िंदगी जो है ना, ज़िंदगी तो इट्स एन अप्स एंड डाउन एंड इट्स एन एफर्ट। ज़िंदगी कतरे की सिखलाती है इसरार हयात। आप वो कहते हैं कि सिर्फ कतरे की ज़िंदगी देख लें, इसी पे गौर करें तो आपको पता चल जाएगा यही एक कतरा है। कभी ये कुछ बन जाता है, कभी कुछ, कभी कुछ, कभी कुछ, डिपेंड करता है कि इसने एफर्ट कितनी की है। ये कभी गौहर, कभी शबनम, कभी आंसू हुआ। ठीक है ना। जिंदगी कतरे की सिखलाती है इसरार हयात, ये कभी गौहर, कभी शबनम, कभी आंसू हुआ। कभी तो ये मोती बन गया जब इसने बहुत ज़्यादा एफर्ट की और वो चला गया उधर। कभी ये शबनम बन गया, यानी कि वो सुबह आ गया पत्तों के ऊपर, और ठीक है ना। तो कभी ये बिल्कुल ही इसने कुछ नहीं किया तो रोंदा रहा। अब आपने रोंदल गोंदल बनना है या आपने गौहर बनना है, ये अब डिपेंड आप पे करता है कि आपने हिम्मत कितनी करनी है। समझ आ गई ना। तो इसी तमन्ना आबरू की हो अगर गुलजार हस्ती में, तो कांटों में उलझ कर जिंदगी करने की खूब कर ले। अगर वाकई दुनिया में इज्जत लेनी है ना, तो फिर आपको कांटों से लड़ना पड़ेगा। फूल होता है ना, उसके गिर्द कांटे भी होते हैं। आप हौले हौले क्यों हंस रहे हैं? ठीक, तो ये इंपॉर्टेंट शेर है। इसका आपने कोई एक याद रखना हो ना, हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकरे खाकी में जान पैदा करे। पहले अपना जो जिस्म में ना एफर्ट पैदा करें, एनर्जी पैदा करे, स्टेमिना पैदा करे कि मैंने अब कोशिश करनी है। ये नहीं कैसे, इस तरह तो नहीं एफर्ट होगी। ठीक है ना। अधमोई टाइप आपने ज़िंदगी गुजारनी है, हाँ बस ठीक है 9 बज गए आप उठ ही जाते हैं। नो, गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, स्टार्ट योर डे विद एनर्जी, वो सारा कुछ फिर ठीक है।
सबक फिर पढ़ आता है क्या? अदालत का, सदाकत का, शुजाअत का, लिया जाएगा तुझसे इम्तिहान दुनिया की इमामत का। तो सदाकत, अदालत कि आप सच्चे हूं और आप फेयर हूं, तो आगे है शुजाअत का। अगर लेकिन अगर आप में जोर नहीं है ना, जुर्रत नहीं है, फिर कोई फायदा नहीं। सच्चे हैं, घर ही बैठे हैं, ठीक है ना, बाहर निकलते ही नहीं है, ठीक है। तो वो जो इकबाल एक जगह कहते हैं ना कि वो जब लड़ने का वक्त आए तो ये सजदे में चले गए। क्या शेर है? वक्त कयाम आया कि नादां गिर गए सजदों में जब वक्त कयाम आया, कि ये बेवकूफ लोग हैं, ये उस वक्त सजदे में गिर गए हैं जब खड़े होकर लड़ना था। काम अच्छा कर रहे हैं अपनी तरफ से, लेकिन गलत टाइम पे कर रहे हैं। हिकमत नहीं है कि इस वक्त क्या करने की जरूरत है, ठीक है ना। तो यकीन अपने अंदर, बिलीफ पैदा करें। यकीन अफराद का सरमाया तामीर मिल्लत है। जो बंदों के अंदर बिलीफ होता है ना कि आई कैन डू। आए थे ना आपको प्रोफेसर साहब, तो आपको बताया भी था कि दो बंदे होते हैं, आई कैन एंड आई कांट। जो कैन होते हैं वो कैन नॉट से थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करते हैं, 10 से 15%, लेकिन दे मेक अ बिग चेंज, ठीक है ना। लेकिन उनके अंदर बिलीफ होता है कि मैं ये काम करना, आई कैन। तो ये अगर आप में आई कैन है, आप कैन वाले हैं या कैंट वाले? कैन वाले, तो ठीक है, फिर कैन लिया ना। एक अंग्रेजी में कैन ऑफ वर्म्स भी होता है, कीड़ों का कैन, यानी ऐसी कुछ है जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम। पालता है बीज को मिट्टी की तारीकी में कौन? है ना, बीज तो आप फेंक देते हैं, फेंक दिया, अब चीज़ें फेंक दे तो वो पानी, वो तो मिट्टी में क्या हो जाती हैं, गल जाती हैं। लेकिन बीज भी इसी तरह मिट्टी में गल जाए तो फिर कैसे आपकी ये नबातात और बनेगी? नहीं बनेगी ना। तो बीज को कोई कहता है ना कि उठो, जागो और ग्रो, कौन? अल्लाह ताला। तो जो भी चीज़ें होती हैं ये हम फेंकते हैं तो ये गिरता है, तो ये असल में आप भी नहीं गिरता। द प्रॉपर्टी वो इसमें जो रखी है वो अल्लाह ताला ने रखी है। तो हम हर चीज़ में हमें एसोसिएट करना चाहिए, एवरीथिंग इज़ फ्रॉम गॉड एक्चुअली, अल्लाह ताला से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ अगर आप में वो यकीन आ जाएगा ना, तो फिर इकबाल कहते हैं कि खुदा के पाक बंदों को ना आगे गुलामी में नहीं, हुकूमत में ज़रा कोई अगर महफूज रखती है तो इस्तगना, कि जो अल्लाह ताला पे यकीन रखता है ना, वो चाहे हुकूमत में हो या गुलामी में हो, उसको जो चीज़ असल में महफूज रखती है उसे कोई लोहे के खौल पड़ने की ज़रूरत नहीं है। इस्तगना, बिल्कुल किसी पे इन्हिसार नहीं करना, सिर्फ अल्लाह पर। सुना हुआ ना, वो काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा। जो काफिर होता है वो अपनी तलवार पे भरोसा करता है। मेरे पास तलवार है, जो बाहर बंदा तलवार लेकर फिर रहा था ना अभी, कौन था? हाँ, तो मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। मोमिन है तो बगैर तलवार के भी वो लड़ लेता है। जैसे ये मोमिन था, ये बेतेग भी वहाँ फिर रहा था, ठीक है। तो काफिर था, वो एक छोटी सी कोड़ी सी तलवार लेके फिर रहा था, सलमान, ठीक। काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, वो ज़ाहिरी चीज़ों पे भरोसा करता है कि मेरे पास पैसा है, मेरे पास दौलत है। मोमिन असल में उसका यकीन है अल्लाह ताला पे, लेकिन ये नहीं है कि यकीन है तो बैठा हो या करते, अमल कोई नहीं करता, ठीक है ना। तो जो भी काम करना चाहिए वो अल्लाह के लिए करना चाहिए। इसमें इकबाल ने बड़े ज़बरदस्त खूबसूरत शेर किए हैं, सौदागरी नहीं ये इबादत खुदा की है। कि अल्लाह की इबादत कर रहे हो, ये कोई सौदेबाजी तो नहीं है कि ये तुम करो तो ये मैं कर रहा हूँ तो लिहाजा आप मेरे लिए करें, ठीक है ना। ए बेखबर जजा की तमन्ना भी छोड़ दे, सोचना भी छोड़ दे कि तुम्हें कोई वहाँ से जजा मिलेगी। ये तुम तो सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए कर रहे हो, जजा मिले या ना मिले। जो पंजाबी में कहते हैं ना, माली दा कम पानी देना पर मशका पावे, मालिक दा कम फर फुलाना लावे या ना लावे, वो तो अल्लाह का काम। ठीक है, जैसे आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, हो सकता है नंबर आपके 3/10 है, लेकिन मेहनत तो कर रहे हैं ना। जो 3 नंबर नहीं कर रहे, 3 नहीं आने ने, ठीक है ना। जिसका अमल है बेगरज, ठीक है ना, उसकी जज़ा कुछ और है। जिसने गरज के बगैर अमल किया, खुलूस। तो एक तो चीज़ हमें पता चल गई यकीन, दूसरी क्या पता चल गई? खुलूस, कि हर चीज़ खालिस अल्लाह के लिए करें। अगर आपने किया उसमें अपना भी लालच रखा हुआ है तो फिर उस अमल का कोई फ़ायदा नहीं, ठीक है ना।
اچھا دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ اسی طرح غلامی میں ہیں کیسی کی کر رہے ہیں ساڈا کچھ نہیں بننا مسلمان ہوتی ٹھیک نا، تو اس میں اقبال نے کہا کہ ایسی نہیں ہے، وہ فریب خورد شاہین کہ پلا ہو کر گسوں میں، شاہین بھی ادھر ہی سفر کرتا ہے نا، ادھر ہی یہ بیچاری گدھ بھی سفر کرتی ہے، شاہین خود شکار کر کے کھاتا ہے اور گدھ مردوں کو بچا بچا کھوچا کھاتی ہے، تو کتنی لائف میں فرق ہے نا، ایک کی ٹور ہے اور دوسرا ہم کہتے ہیں بدبودار ہے تو گدھ ہے، ٹھیک ہے۔ اقبال کا ایک اور شعر ہے نا، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، شاہین کا جہاں اور ہے کرگس کا جہاں اور، ایک ہی جگہ رہتے ہیں لیکن اس کی دنیا ہی اور ہے، اس کی سوچ ہی اور ہے، اس کے ٹارگٹس ہی اور ہے۔ تو وہ فریب خورد شاہین کہ ہم ہیں تو شاہین مسلمان لیکن بن گئے ہیں نکیاں نکیاں چڑیاں، یا مطلب ہے وہ جو ہوتے ہیں گدھ جو گند کھاتے ہیں، تھے شاہین شکار کر کے کھانے والے، وہ فریب خورد شاہین کے پلا ہو کر گسوں میں، کیونکہ ہم پلے ہیں کن کے درمیان؟ گدھوں کے درمیان، چیلوں کے درمیان، اس لیے وہ شاہینوں والی حرکتیں اب ہماری نہیں رہیں۔ وہ فریب خورد شاہین کے پلا ہو کر گسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہو رسم شاہبازی، اسے کیا پتا کہ شاہباز جو ہوتا ہے وہ کس طرح اڑتا ہے، اس کی طریقہ کار کیا ہوتا ہے، سمجھ آ گیا آپ کو؟ تو آپ نے شاہین بنا کہ کرگس بننا ہے شاہین لو جی ہاں چلو جی ایک بندہ کرگس جی، تو لیکن یہ اقبال کہتے ہیں کہ یہ ہمارے مدرسے اس میں کافی رول پلے کر رہے ہیں، سکول، ٹھیک ہے نا۔ شکایت ہے مجھے ان خداوندان مکتب سے یا رب کے جو شاہین بچوں کو جو دے رہے ہیں، شاہین کے بچوں کو جو سکھا رہے ہیں کرگس کے طریقے، ٹھیک ہے۔ تو اقبال کا میسج جو ہے اپنے آپ کو سمجھنا، اقبال کہتا ہے کہ اقبال بھی اقبال سے آگاہ نہیں ہے، اقبال اتنا گہرا ہے کہ اقبال کو خود نہیں پتہ کہ اقبال کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آگے اور اقبال کا جو ٹاپ کا شعر ہے، جو اصل میں اقبال کا میسج ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ اور رسول سے کنیکٹ ہو جائیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ و قلم کہتے رہے ہیں کہ یعنی تم جس طرح کہو گے ہم کرتے جائیں گے، لیکن آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا دکھاؤ تو صحیح، اللہ تعالیٰ کا میسج ہے ایک قسم کا۔ یا اقبال کا جو سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان آزری، اگر آپ اللہ کے سوا کسی اور کو حکمران مانتے ہو نا تو پھر آپ بتوں کی پوجا کر رہے ہو، وہ اتنا ہی برا جتنا آپ بتان آزری بتوں کی پوجا کر رہے ہیں۔ آزر کون تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد، تو بتوں کی پوجا کرتے تھے، ٹھیک۔ لیکن اقبال کہتے ہیں کہ انسان اپنے آپ کو پہچانتا نہیں ہے، اگر پہچان جائے تو یہ فرشتے تھوڑی اس کے مقابلہ کر سکتے ہیں، اس لیے اقبال چیلنج کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، مطلب کہہ رہے ہیں مقام شوق جہاں ہم پہنچ سکتے ہیں، شوق کا مقام شوق تیرے قدسیوں کے بس کا نہیں، یہ جو تیرے فرشتے ہیں ان کے بس کا تھوڑی کام ہے جہاں ہم پہنچ جاتے ہیں، ٹھیک۔ یہ تو جن کے حوصلے زیادہ ہیں وہی وہاں پہنچ سکتے ہیں۔ یہ اقبال نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو سار یونیورس کراس کر کے چلے گئے تھے اللہ تعالیٰ کے سے میٹنگ کرنے، تو سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں، میں نے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج سے دیکھ لیا تھا کہ بندہ یہ پوری کائنات کراس کر سکتا ہے، رشتے نہیں کر سکتے۔ ایک جگہ پہ جا کے حضرت جبرائیل بھی کہتے ہیں نا کہ میں آگے نہیں جا سکتا، سوری میرے پر جلتے ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو اس سے آگے بھی چلے گئے تھے۔ تو بندے کی اتنی ویلیو ہے اگر وہ اللہ سے تعلق رکھے، کنیکٹڈ رہے، تو اگر کنیکٹڈ نہ رہے تو پھر دنیا چی کٹا مٹی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بات ہوگی، ٹھیک ہے۔ ہاں پھر وہ کٹا مٹی سے بچنا ہے نا، تو پھر آپ کو گھر سے نکلنا پڑے گا علم کے لیے، تو یہ بھی اقبال کہتے ہیں چلی ہے لے کے وطن کے نگار خانے سے، وطن میں جو میں رہ رہا تھا اور گانے شانے بج رہے تھے تو میں وہاں سے لے کے مجھے کون گئی ہے؟ شراب علم کی لذت کشاں کشاں مجھ کو، مجھے علم حاصل کرنے کو جو شوق ہے مجھے پوری دنیا میں اس نے گھمایا ہے۔ اقبال گئے تھے نا پڑھنے کے لیے کہ نہیں پتہ؟ ہاں یس، اقبال نے پی ایچ ڈی بھی کی ہوئی تھی اور بار اطلاع بھی کیا ہوا تھا، ٹھیک۔ مقام ہم سفروں سے ہو اس قدر آگے کہ میرے ساتھ جو لوگ چل رہے ہیں نا، میں ان سے اتنا آگے مجھے ہونا چاہیے کہ سمجھے منزل مقصود کارواں مجھ، کیونکہ پورا قافلہ مجھے سمجھے کہ یار وہ ہماری منزل ہے، میں وہاں پہنچنا چاہتا ہوں،
یعنی میں دوسرے ادھر جا رہے ہیں میں ادھر ہوں اور سارے میری طرف دیکھتے ہیں کہ یار مجھے ادھر پہنچنا ہے جدھر وہ پہنچ گیا. یہ آپ میں کمپٹیشن کا پازیٹیو کمپٹیشن کا یہ جذبہ ہونا چاہیے. مقام ہم سفروں سے ہو اس قدر آگے, یعنی ہم سفر کلاس فیلوز, مقام کلاس فیلو سے ہو اس قدر آگے. علم صرف نمبر نہیں, نمبر تو سارے 1100/1100 ہی ہیں, ٹھیک ہے. مقام نمبر نہیں, ٹھیک ہے نا. آپ نے تو بنا دینا ہے نمبر کلاس فیلو سے ہوں اس قدر آگے کہ سمجھے 10/10 کارواں مجھ کو. ہم نمبروں کے پیچھے ہم بیوقوفوں کی طرف چلے ہوئے نا کہ سمجھے منزل مقصود کارواں مجھ کو, کہ کارواں مجھے اپنے ٹارگٹ سمجھتا ہے کہ وہاں تو میں پہنچ جاؤں نا تو بڑی بات. سمجھ آ گئی نا. جس طرح آپ سمجھتے ہیں نا کہ یہ کون ہے, عمر ہے, ہاں کہ یار عمر جتنا نالج ہو جائے نا بڑی بات. آپ سمجھتے ہیں نا کبھی کبھی, پھر تو کوئی ڈگ گئے. تو اسی طرح یہ آپ نے پہلے بھی یاد کیا ہوا ہے, ہو قید مقامی تو نتیجہ ہے تباہی. سنا ہوا ہے نا کہ اگر آپ ایک ہی جگہ پہ قید ہو گئے تو پھر سمجھے کہ تباہ ہو گئے. رہ بحر میں آزاد وطن صورت ماہی, اس طرح رہو جس طرح سمندر ہے, اور سمندر کی مچھلی تو کہیں پہ بھی کہیں کی کہیں چلی جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے نا, مائگریٹ کر جاتے ہیں 1000 کلومیٹر. ہے ترک وطن سنت, ہے ترک وطن کی سنت محبوب الہی, کہ وطن چینج کرنا. یہ آپ کیا کر رہے ہیں, بعد میں کر لینا, ٹھیک. پہلے آپ کانوں پہ غور رکھیں. ہے ترک وطن سنت محبوب الہی, دے تو بھی نبوت کی صداقت کی گواہی. کہ اگر تم نے واقعی ترقی کرنی ہے تو پھر اپنے رسول کے راستے پہ چلو نا. رسول تو اپنے گھر میں اور گاؤں میں اور شہر میں بیٹھ نہیں رہے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفر کرنے بھی گئے ہیں, بحرین بھی اور یمن بھی اور شام بھی, لیکن اس کے بعد جب انہوں نے نبوت کا اظہار ہوا تو پھر مکہ انہیں چھوڑنا پڑا, چھوڑ دیا. فائن گڈ, ایک مقصد کے لیے. تو جب آپ نے علم کا مقصد ہو تو پھر آپ ایک مقام پہ ہی رہ گئے ہیں, قید ہو گئے اوتھے, میں نہیں باہر جانا, تو پھر آپ گئے. جو ٹھہرا پانی ہوتا ہے وہ تو بدبو آتی ہے نا, تباہی, ٹھیک. تو اسی طرح اور بھی چیزیں ہیں. بس ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو جو نیا زمانہ آ گیا اور آپ جعلی چیزوں میں پھنس گئے ہیں, تو یہ شعر میں بڑا اچھا لگتا ہے. اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. یہ ہمیں بچپن میں شعر بہت آتا ہے. ہاں, اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. واٹس ایپ, گندیاں فلمات ہیں, ہر شاید تو ویسٹنگ ٹائم, آل دیز تھنگز آر نئی تہذیب کے گندے انڈے ہیں یہ چیزیں, ٹھیک ہے. لیکن اب مدرسہ مسجد یہ کچھ سکھاتے نہیں ہیں. تو اقبال کہتا ہے اٹھا میں مدرسہ و خانقاہ سے نمناک, نہ زندگی نہ محبت نہ معرفت نہ نگاہ. جو چیزیں دینی تھیں انہوں نے زندگی سکھانی تھی, ٹھیک ہے نا. محبت سکھانی تھی, معرفت سکھانی تھی, ایسی نظر پیدا کرنی تھی کہ وہ اس کو نیچر سے بھی خدا نظر آتا اور اس کو اپنے آپ کا پتہ ہوتا. وہ نہیں ہے. نہ مدرسے میں تو میں مدرسے گیا اور میں مکتب بھی گیا, لیکن میں وہاں سے میری آنکھیں جب وہاں سے آیا تو میری آنکھیں نمناک تھی, میری آنکھوں میں آنسو تھے. یہ کیا کر رہے ہیں, یہ تو بچوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, تو کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں. اقبال کہہ رہے ہیں اس وقت, دنیا تو ملی طائر دیں کر گیا پرواز. طائر کا مطلب ہوتا ہے پکھو, پرندہ, پنچھی, ٹھیک ہے نا. دنیا تو مل گئی لیکن دین کا پرندہ جو ہے وہ پرواز کر کے. تو صرف چونکہ یہ عقل پہ مبنی چیزیں ہیں نا, یہ روحانیت اور معرفت اور اللہ تعالیٰ سے تعلق وہ ہے ہی نہیں ان میں, ٹھیک. تو عقل کو تنقید سے فرصت نہیں. عقل ہر وقت کہتا ہے یہ خراب ہے, یہ غلط ہے, یہ ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, ایسا ہونا چاہیے فلانا. عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ. یہ بڑا اچھا شعر ہے. عقل کو تنقید سے فرصت نہیں, عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ. تو کچھ شعر آپ کو ایسے زبردست آنے چاہیے. یہ والا, یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند, بتانے وہم و گما, لا الہ الا اللہ. یہ جو دنیا ہے وہ آ جائے, فلانا ہو جائے تو میرے اس کے ساتھ تعلق ہو جائیں, یہ صرف وہم و گمان کے بت ہیں. یہ اسی طرح ہے کہ جیسے آپ شرک کر رہے ہیں اور بتوں کی پوجا کر رہے ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں میرے کسی اچھے سے اس سے تعلق ہو گیا تو یہ ہو جائے گا. نا, تعلق صرف اللہ سے اور رسول سے اور اللہ سے محبت کرنے والوں سے. سمجھ آ گئی بات ہے. تو یہ شعر اقبال کا ہے, یہ مال و دولت دنیا, یہ رشتہ و پیوند, بتانے وہم و گما, لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جس کی طرف رجوع کیا جائے.
یہ سارے جو آپ نے دنیا میں بنائے ہوئے ہیں اپنے تعلقات اور سہارے، یہ کیا ہیں؟ بتانے وہم و گما. ہاں تو لیکن یہ ایک بار پھر کہہ رہے ہیں کہ کنیکٹ ہو کے رہیں، آپس میں جڑ کے رہیں. ٹھیک ہے نا، کہ ایک دوسرے کو آپ وہ فلانا ہے، وہ فلانا ہے، یہ چنگوی ہے، میں گوجروی ہوں، یہ چنووٹوی ہے، یہ سندھوی ہے، نہیں، کیپ کنیکٹڈ. ہیں جذبے باہمی سے قائم نظام سارے، یعنی آپ ستاروں سے دیکھیں کہ سارے اس گریوٹی کی وجہ سے قائم ہیں، ان کے اندر نہ ہو تو دے ول جسٹ کائنڈ آف ڈائی. فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں. یہ بھی اقبال کا میسج. ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. ایک پتا جو ہے وہ اگر اپنے درخت سے کٹ جائے تو زندہ رہ سکتا ہے؟ مر جائے گا. تو اس لیے آپ کا درخت کیا ہے؟ آپ کی ملت، آپ کی کمیونٹی، قوم، پورے مسلمان دنیا کے. ٹھیک، اگر آپ ان سے ایک دوسرے سے کٹے ہوئے ہیں تو پھر آپ کو لوگ اس طرح روند کے چلے جائیں گے. جس طرح مسلمانوں میں اتفاق نہیں ہے تو مسلمانوں کو لوگ ساری دنیا میں کٹ رہے ہیں. ٹھیک، تو بتانے شعوب و قبائل کو توڑ، رسوم کہن کے سلاسل کو توڑ. کہ شعوب و قبائل ہوتے ہیں، یہ میں جی فلاں قبیلے کا ہوں، میں جی پٹھان ہوں، میں جی پنجابی ہوں، میں جی کشمیری ہوں. نتھنگ ٹو ڈو، یہ سب تعارف کے لیے تھے کہ میں وہ چونکہ کشمیر سے آتا تو کشمیر، تعارف، دیٹس آل. اس سے کوئی چھوٹے بڑے کا تعلق نہیں ہے. اس کا تو اللہ نے اور بتایا ہوں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جس کا میرے ساتھ تعلق ہے عزت اسی کی ہے، کیونکہ عزت تو ہے ہی اللہ کے پاس. ان العزت للہ جمیع، سب ساری کی ساری اللہ کے پاس ہے. ہم کہیں اور سے عزت ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اقبال کا میسج ہے. حکمراں ہیں ایک وہی، باقی بتانے آزری. تو آپ کو اقبال کے میسج میں سمجھ آ رہی ہے کہ کتنا زبردست میسج ہے. زندگی کی حکمتیں بھی ہیں، زندگی کے میننگ بھی ہیں، ہمت بھی ہے، عمل بھی ہے، ڈائنامزم بھی ہے. لائف کا مطلب کیا ہے، علم کے لیے آپ کو ایفرٹ کیا کرنے پڑے گی، کام کیا کریں، ڈائریکشن کیا رکھیں، اور یہ گندے انڈے باہر پھینکیں. ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.